बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हादिया वॉइस के नाजरीन। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मक्का में एक बेवा औरत रहती थी जो मुसलमान नहीं बल्कि मुशरिक थी। इसका 8 साल का बेटा था। वो दोनों बहुत गरीब थे, मुश्किल से गुजर बसर हुआ करता था। एक रोज माँ जब घर आई तो बच्चे ने सवाल किया, माँ मैंने देखा है कि आप दूसरे बच्चों की माँओं की तरह नहीं हो। इनके पास नए नए कपड़े होते हैं, तुम्हारे पास मैले और फटे हुए कपड़े हैं। माँ ने अपने बेटे को प्यार से अपने पास बिठाया और कहने लगी, तो मेरा बेटा अब इतना बड़ा हो गया है कि इसे अपनी माँ के हालात समझ आने लगे हैं। माँ अपने बेटे को सीने से लगाकर कहने लगी, बेटा तुम्हारा बाप मर चुका है, तुम्हारी माँ अब बेवा है और तू यतीम है, इसलिए मेरे पास पहनने को नए कपड़े नहीं हैं। तेरी माँ लोगों के घरों में काम करती है, जो कमाया है वो तुम पर लगा दिया है। ये कहकर माँ बेटे को गले लगाकर खूब रोई। बेटे ने अपनी माँ को चुप करवाकर कहा कि माँ तेरी चादर फट गई है ना, मैं तेरे लिए नई चादर लेकर आऊंगा। माँ ने पूछा, बेटा कहाँ से लाओगे, तू अभी छोटा है। बच्चे ने बोला, माँ मैं चचा से मांग कर लाऊंगा। माँ ने कहा कि तेरे चचा ने तो तेरे बाप की जमीन पर कब्जा कर रखा है, वो तुझे चादर कहाँ से देगा। बेटा बोला, माँ मैं जरूर जाऊंगा, चचा से जाकर कहूँगा कि तेरा भतीजा हूँ, वो मुझे देखकर खुश होगा। मैं कहूँगा मैं जमीन लेने नहीं आया बल्कि माँ के लिए चादर लेने आया हूँ। माँ मुस्कुराई और बोली, बेटा तुझे पता भी है कि वो बहुत दूर रहता है, तू 8 साल का अभी छोटा बच्चा है, वहाँ इतनी दूर तुम कैसे जाओगे। बच्चे ने अपनी माँ से इत्मीनान से कहा कि माँ तू फिक्र ना कर, मैं सब पता कर चुका हूँ। माँ ने बेटे को चचा के पास जाने की इजाजत दे दी। माँ ने इसे नहला दहला कर साफ सुथरा लिबास पहनाया और चचा की तरफ रवाना कर दिया। बच्चा पैदल चलता चलता चचा के मकान में जा पहुंचा। जाकर देखा कि चचा अपने साथियों के साथ बैठा शराब पी रहा था। बच्चे ने अदाब के साथ अपने चचा को मुखातब करते हुए कहा। चचा ने मुड़कर देखा तो पूछा कि तू कौन है। बच्चा बोला, मैं आपका भतीजा हूँ, मैं आपसे अपनी माँ के लिए चादर लेने आया हूँ। चचा ने इस बच्चे को मारना शुरू कर दिया। बच्चा चीखता चिल्लाता रहा, इतना मारा कि वो बच्चा लहू लहान हो गया। वो बच्चा मुश्किल से अपनी जान बचाकर भाग गया। इधर माँ का दिल बेचैन हुआ। वो अपने बेटे की खातिर घर से निकली। अभी बेटा माँ तक नहीं पहुँचा था। बच्चा रोते हुए घर जा रहा था। रास्ते में एक आदमी ने इस बच्चे को रोका और पूछा कि ये हालत कैसे हुई। बच्चे ने इस आदमी को सारा माजरा सुनाया कि मैं अपने चचा के पास अपनी माँ के लिए चादर लेने गया था और चचा ने मुझे मारा। इस राह चलते शख्स ने कहा कि सुनो, खाना काबा में जाओ, वहाँ तुम्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलेंगे। इनसे अपनी माँ के लिए चादर मांगना, वो चादर जरूर देंगे। बच्चे ने आंसू साफ किए और घर की तरफ चला गया। बच्चा माँ के पास गया तो बेटे को इस हालत में देखकर माँ बेहद रोई। घर ले आई। घर ले जाकर इसे नहलाया, जख्मों पर मरहम लगाया और माँ अपने बेटे से कहने लगी कि मैंने तुझे मना किया था कि तुम्हारे चचा तुम्हें चादर नहीं देंगे। बेटे ने कहा कि माँ अब मैं किसी और के पास जाऊंगा और अगर मुझे आप इजाजत दो तो मुझे वो चादर जरूर देंगे। माँ ने बेटे से पूछा कि वो कौन है बेटा। बेटा बोला कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माँ ने अपने बेटे को धक्के से पीछे किया और बोली कि अब इस घर में मोहम्मद का नाम नहीं लिया जाएगा। तुम्हें पता
پتا ہے کہ وہ جادوگر ہے؟ معاذ اللہ، تو اس کے پاس ہرگز نہیں جائے گا۔ بیٹے نے ماں سے کہا، ماں میں ان کا پتہ کر کے آیا ہوں، ایک بار مجھے وہاں جانے کی اجازت دے دو۔ ماں نے بڑی مشکل سے اجازت دے دی، کیونکہ ماں اور بیٹا دونوں مشرکین تھے۔ بیٹا خانہ کعبہ کی طرف بڑھا، خانہ کعبہ پہنچ کر اندر داخل ہوا اور دیکھا کہ بہت سے لوگ کھڑے ہیں۔ بچے کو پہلے والا منظر یاد آ گیا۔ بچے کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ کسی سے پوچھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہیں۔ وہ بچہ کھڑا دیکھتا رہا، پھر خانہ کعبہ کے گرد چکر لگانا شروع کر دیے۔ پھر ایک شخص پر اس بچے کی نظر پڑی، اس کے چہرے پر نور ہی نور تھا۔ وہ خاموشی سے نظریں جھکائے بیٹھے تھے۔ بچہ ان کے قریب گیا اور کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا، کون؟ بچہ ایک دم گھبرایا اور روتے ہوئے کہنے لگا، میں ایک یتیم ہوں، میری ماں بیوہ ہے، مجھے میری ماں کے لیے ایک چادر چاہیے۔ میں اپنے چچا کے پاس بھی گیا تھا، لیکن انہوں نے مجھے مارا اور دھکے دے کر وہاں سے نکال دیا۔ پھر مجھے کسی نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ، وہ تمہیں چادر ضرور دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 8 سال کے بچے کے منہ سے یہ بات سن کر کھڑے ہو گئے اور اس بچے کو اپنے سینے سے لگا کر فرمایا کہ میں بھی یتیم ہوں، میری ماں بھی بیوہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچے کو پیار کیا، اپنے کندھے سے چادر اتار کر اس بچے کو دے دی اور فرمایا، یہ لو چادر اور اپنی ماں کو دے دینا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر فرمانے لگے، بیٹا اگر تمہیں اور بھی کچھ چاہیے ہو تو میرے پاس آ جانا، میں تمہیں ضرور دوں گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بچے کی ماں کے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت چادر عطا فرمائی۔ ناظرین، اس واقعے سے ماں اور بیٹے کی محبت تو پتہ چلتی ہے، ساتھ ہی ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن سلوک بھی معلوم ہوتا ہے۔ اور جو نہیں پوچھتے کہ مانگنے والا مسلمان ہے یا نہیں، کلمہ پڑھتا ہے یا نہیں، بلکہ صرف انسانیت کے رشتے سے ہی اتنے پیار اور محبت کے ساتھ ملتے ہیں، یہی ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے۔ امید ہے کہ آپ سب کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس طرح کی ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔